सिटी 21 की मोहम्मद को वालिदैन से मिलाने के लिए खुसूसी ट्रांसमिशन। बहावलपुर के चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो से खुसूसी इंटरव्यू। बच्चे को वालिदैन से मिलवाने में सिटी 21 की मदद करें। किसी भी किस्म की मालूमात मौसूल हों तो सिटी 21 से राबता करें। जी बिल्कुल, सिटी 21 की मोहम्मद को वालिदैन से मिलाने के लिए खुसूसी ट्रांसमिशन। बहावलपुर की चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो से खुसूसी इंटरव्यू। बच्चे को वालिदैन से मिलवाने में सिटी 21 की मदद करें। किसी भी किस्म की मालूमात मौसूल हों तो सिटी 21 से राबता करें। से पहले ये इदारा रहीमिया खान में मौजूद था। ये तकरीबन दो साल से ही वहाँ पे इसकी फैमिली ट्रेस करने की कोशिश की गई है। जिस एरिया का ये बताता रहा है, ये कहता है कि जी चौक बहादुरपुर, वहाँ पे भी इसको लेके गए हैं। उससे पहले ये तरंडा सवाई खान में एक आबिद नामी शख्स है, उसको मिला था ये। वहाँ पे इसने उस बंदे के पास ये 1.5 महीना तकरीबन रहा है। तो उस बंदे ने भी इसकी फैमिली ट्रेस करने की कोशिश की है। तो उसके बाद उसने हमें इदारा चाइल्ड प्रोटेक्शन रहीमिया खान के हवाले कर दिया। 2 साल ये रहीमिया खान में रहा है, फिर उसके बाद अब ये ज़िला बहावलपुर में शिफ्ट हो गया है। कोशिश की गई है कि कहता है कि मेरा कराची में किस जगह घर है, लेकिन एग्जैक्ट लोकेशन इसको मतलब नहीं पता कि भाई कराची में किस जगह है। मुल्क भर में बच्चों के घरों को छोड़ने के वाक़यात बढ़ने लगे। सिर्फ 7 माह में 1391 बच्चे घरों से गायब हो गए। 1295 मिल गए, 75 ताहाल लापता हैं। रोशनी हेल्पलाइन की रिपोर्ट में तहलका खेज इंकिशाफात सामने आ गए। तफसील अक्सर शेख की रिपोर्ट में। खानदानी तनाज़ात, वालिदैन की अलहदगी, जबरी मुशक्कत या वजह कुछ और। 7 माह में 1391 बच्चे घरों से लापता। रवा साल की रोशनी हेल्पलाइन की रिपोर्ट में होशरुबा इंकिशाफात। सबसे ज्यादा सिंध से 652 बच्चे लापता हुए। 2025 के 7 माह में पंजाब से 528 लापता होने के वाक़यात। रोशनी हेल्पलाइन के बानी मोहम्मद अली ने कहा कि 1295 बच्चे बाजियाब हो चुके हैं। 75 ताहाल लापता हैं। 21 बच्चों की लाशें मिली हैं। लापता बच्चों की उम्रें 10 से 15 साल के दरमियान थी। लापता होने वाले बच्चों में ज्यादातर लड़के हैं। देखिए, रोशनी हेल्पलाइन 1138 पाकिस्तान की वो वाहिद तंजीम है जो मिसिंग चिल्ड्रन के ऊपर डेडिकेटेड काम कर रही है। अगर हम सूरत हाल देखें गुमशुदा बच्चों की पाकिस्तान में, तो गुज़िश्ता साल सन 2024 में रोशनी हेल्पलाइन को कोई 3070 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए। इसी तरह से अगर रवा साल के हम इन 6 या 7 महीनों का आदाद शुमार उठा के देखें तो कोई 1400 के करीब केसेस हमें रिपोर्ट हुए और उसमें से कोई 1300 के करीब बच्चे तलाश करके वालिदैन को दे दिए गए। इदारे ने वालिदैन को हिदायत दी है कि वो बच्चों की निगरानी, तालीम, ज़हनी तरबियत और सोशल मीडिया सरगर्मियों पर खुसूसी तवज्जो दे ताकि ऐसे वाक़यात का सदबाब किया जा सके। कैमरामैन इमरान अहमद के साथ अक्सर शेख, सिटी। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का बड़ा फैसला। शहर में बिल्डर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म जारी हो गया। डीजी SPCA शामिर भुट्टो की जानिब से रीजनल डायरेक्टर्स को जारी करदा हुक्म के मुताबिक शहर में गैर कानूनी और गैर मंजूर शुदा इमारतों की तामीर में मुलव्विस बिल्डर्स के खिलाफ पाकिस्तान पीनल कोड के तहत FIR दर्ज कराए जाएँ। तमाम डायरेक्टर्स और डिप्टी डायरेक्टर्स मुतल्लिका पुलिस थानों से राबता करें। FIR दर्ज कराते वक्त मुतल्लिका दस्तावेज़ात, नक्शे, नोटिस, सर्वे और दीगर तफसीलात शामिल की जाएँ। DG के मुताबिक जिस इलाके में गैर कानूनी गैर मंजूर शुदा इमारत बन रही, पुलिस को आगाह किया जाए। 7 रोज़ के अंदर मुकदमात का सिलसिला शुरू करें। जालसाज हो जाएं होशियार में कराची का कब्जा माफिया को टफ टाइम देने का फैसला। प्रोजेक्ट डायरेक्टर औरंगी टाउनशिप फैसल रिजवी कहते हैं औरंगी टाउनशिप प्रोजेक्ट में गैर कानूनी तौर पर हासिल 320 प्लाटों की लीज मंसूख करने से मुतालिक इदारों को खत लिख दिया। साबिक प्रोजेक्ट डायरेक्टर रिजवान खान के दौर में मुतादिद प्लाट्स गैर कानूनी तौर पर दिए गए। सिलसिला शुरू हुआ है 2015 से, जब हमारे एक डायरेक्टर साहब यहाँ तशरीफ फरमा हुए किसी सियासी पार्टी की जो है वो पुष्पनाही पे, और फिर वो बहुत तेज़ी से अपनी सियासी वाबस्तगियाँ बदलते रहे और उन्होंने यहाँ पे इतनी बेफिक्री से, नाम के आगे ज़रूर फिक्री लगाया हुआ था, बेफिक्री से लीज़ें बांटी हैं कि पूरा डिपार्टमेंट, मेयर कराची, म्यूनसिपल कमिश्नर साहब, मैं, मेरा तमाम स्टाफ, जो लोग सुनते हैं, जिन इदारों के पास ये तहकीकात हो रही हैं, सब हैरान और परेशान है कि कोई आदमी इतना दिलेर भी हो सकता है कि ना मकतब का प्लॉट छोड़ा, ना स्कूल का प्लॉट छोड़ा, ना मार्केट का प्लॉट छोड़ा, ना पब्लिक बिल्डिंग का प्लॉट छोड़ा, ना पार्क का प्लॉट छोड़ा, और बेइंतहा लीज़ें बेदर्दी से बांटी हैं। एक ही शख्स को मैं आपको बता रहा था ना, ये 400 गज की लीज़ें उन्होंने ये 8/1/2018 को दी हैं, जो कि अगर आपका कैमरा चाहे तो उसको कैप्चर कर सकता है
یہ 400 گز کے پلاٹ ریگولرائز کر دیے کچی آبادی میں، جبکہ کمرشل پلاٹ ایک تو آکشن کے بغیر، دوسرا ایک شخص کو قبضے کی بنیاد پر ایک سے زیادہ پلاٹ نہیں دیا جا سکتا۔ انہی صاحب کی فیملی کو تقریباً 180 لیزوں سے نوازا گیا۔ یہ 180 لیزیں تو وہ ہیں جو کہ موجود ہیں، جو قانونی طور پہ اب کورٹ میں جا چکی ہیں کینسلیشن کے لیے۔ باقی جو 320، 350 یا جو بھی لیزیں آ رہی ہیں وہ ہم کینسلیشن کے لیے پروسیس کر رہے ہیں۔ اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے کیونکہ کسی کو اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ لیز کینسل کر سکے، ایون نہ میئر کراچی صاحب، نہ میونسپل کمشنر صاحب، نہ میں، نہ ہماری کونسل۔ یہ صرف اور صرف کورٹ آف لاء کر سکتا ہے۔ جب انہیں یہ ثابت ہم کر دیتے ہیں کہ یہ جو لیز دی گئی ہے میلافائڈی ہے یا کسی ایمینٹی پلاٹ پہ دی گئی ہے جو کہ نہیں دی جا سکتی تھی، کسی رفاہی پلاٹ پہ جس میں پارک پلاٹ ہو گیا، مسجد پلاٹ ہے، مکتب کے پلاٹ ہیں، ہاسپٹل کے پلاٹ ہیں، پلے گراؤنڈز ہیں، اسکول کے پلاٹ ہیں، ان پہ لیزیں دے دی گئی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اس میں وہ کینسلیشن میں ٹائم تو لگتا ہے اس پروسیس میں، لیکن ہم نے انیشیٹ کر دیے ہیں وہ پروسیس۔ اور یہ میں نے کی ہے میئر کراچی کی واضح ہدایت پہ کہ جی آپ یہ دیکھیں پچھلے دور میں ادوار میں بہت برا کیا گیا ہے اس ادارے کے ساتھ، اورنگی کے ساتھ، اورنگی کی عوام کے ساتھ بہت ہی برا سلوک کیا گیا، ان سے ان کی ایمینٹی پلاٹس کی جو سہولیات چھین لیا گیا۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں پانی نایاب ہو گیا۔ کورنگی سیکٹر 5 کے ایریا کے مکین بوند بوند کو ترس گئے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ برسوں گزر گئے لیکن پینے کے پانی میسر نہیں ہے۔ اس مہنگائی کے دور میں پانی خریدیں یا بچوں کا پیٹ پالیں۔ محمد حماد کی رپورٹ۔ کراچی میں پانی کی قلت سنگین، شہر کے بیشتر علاقے بوند بوند کو ترس گئے۔ کورنگی سیکٹر 5 میں برسوں سے لائنیں خشک پڑی ہیں لیکن پانی میسر نہیں۔ علاقہ مکین کہتے ہیں پانی آئے تو زندگی چلے، یہاں تو سالوں سے بوند تک نہیں آئی۔ ٹینکر کا پانی خریدیں یا بچوں کا پیٹ پالیں۔ بھائی تقریباً میرے خیال سے کوئی 10-12 سال تو ہو گئے پانی کی پریشانی ہے، یہاں پانی بالکل نہیں ہے ادھر اس علاقے میں۔ اچھا ہم لوگ خرید کے پیتے ہیں پانی، اور استعمال کے لیے جو نہانے وغیرہ کے لیے جو پانی منگواتے ہیں وہ ٹینکیوں میں منگواتے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، کرایہ دیں یا مہنگے داموں پانی کے ٹینکر خریدیں۔ کئی بار واٹر کارپوریشن اور ضلعی انتظامیہ کو شکایات درج کروائیں مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ کم سے کم 8 سے 10 سال ہو گئے پانی نہیں ہے۔ ہم کرایہ دار آدمی ہیں، ہم پانی خریدیں یا اپنے کھانے کا یا گھر کا پورا کریں، یہاں تک کہ ہماری نمازیں ہر چیز چھوٹ گئی ہے، پانی گھر میں نہیں ہوتا، کام پہ سے آتے ہیں، ہم بہت پریشان ہیں۔ یہاں پانی بالکل بھی نہیں آتا ہے ابھی تو 5 منٹ آتا ہے وہ لائٹ چلی جاتی ہے۔ پانی کی تو پریشانی اتنی ہے کہ پورے دن لائٹ نہیں ہوتی، پوری رات بھی کبھی چلی جاتی۔ پانی جیسی بنیادی سہولت کی عدم دستیابی کراچی جیسے میگا سٹی کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ علاقہ مکین حکام بالا سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ فوری طور پر پانی کی فراہمی بحال کی جائے۔ کیمرہ مین عمران ایکے کے ساتھ محمد حماد، سٹی 21۔ شہر میں پارکنگ مافیا کے خلاف ٹریک ڈاؤن جاری، سٹی وارڈنز کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں جاری۔ ڈپٹی ڈائریکٹر سٹی وارڈنز سائم عمران نے کہا ہے کہ کے ایم سی کی 80% پارکنگ سائٹس پر پارکنگ وصول نہیں کی جا رہی۔ جو پارکنگ فیس ہے وہ نہیں لی جا رہی۔ جو زیادہ تر روڈز ہیں وہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا ٹی ایم سیز کے روڈ ہیں یا پھر کینٹونمنٹ ایریاز کے وہ روڈ ہیں جو کہ ہماری جوریڈکشن نہیں بنتی۔ وہاں جو ٹی ایم سیز کے روڈ ہیں ادھر ہم لوگ کارروائی نہیں کر رہے۔ باقی جو ہمارا پارکنگ ڈپارٹمنٹ ہے، جو ہمارے روڈ ہے کے ایم سی کے، ادھر ہم کارروائیاں بھی کر رہے ہیں اور مافیاز کے خلاف ایکشن بھی لے رہے ہیں، اور وہاں پہ تقریباً 80% جو ہے وہاں پہ پارکنگ نہیں لی جا رہی۔ دیکھیں یہ مختلف ہیں، غیر مقامی مافیاز ہیں، وہ کام کر رہی ہیں اس سلسلے کے اندر، مگر یہ کہ کافی حد تک ہم نے یہ اسٹرکٹ ایکشن جو میئر صاحب کے حکم پہ ہم لے رہے ہیں۔ دن رات پارکنگ ڈپارٹمنٹ ہو گیا ہماری مدد لے رہی ہے ساتھ، تو اس کی وجہ سے بہت زیادہ فرق آیا ہے۔ 80% جو ہے چیزیں قابو کے اندر آ گئی ہیں۔ سمت اور میئر کراچی کے احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ شہر بھر میں پارکنگ فیس تاحال وصول کی جا رہی ہے۔ صدر عبداللہ ہارون روڈ، زینب مارکیٹ، سول اسپتال، ایٹریم مال کے باہر کھلے عام پارکنگ مافیا کا راج ہے۔ شہری کو پارکنگ کے نام پر لوٹنے کا سلسلہ جاری ہے۔ عوام نے متعلقہ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ مزید اس رپورٹ میں
मेयर कराची के अहकामात पर अमल दरामद ना हो सका। शहर में पार्किंग माफिया बेलगाम, आवाम की जेबें ढीली करने वालों को कोई रोक ना सका। सदर अब्दुल्ला हारून रोड और ज़ैनब मार्केट के बाहर शहरियों से मनमानी पार्किंग फीस वसूल की जा रही है। मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स के बाहर पार्किंग एरियाज बनाए जाएं ताकि गाड़ियां महफूज रह सकें। पार्किंग फीस वसूली से ये है कि आप एक पॉइंट बना लें, एक मिड पॉइंट, जहाँ पे पार्किंग सब चीज़ों की लगा लें। और मैंने सुना भी अभी न्यूज़ में मेयर साहब मुर्तज़ा वहाब साहब की तरफ से कि अभी कुछ टाउन्स में बन रहे हैं जहाँ पे पार्किंग जो है सिर्फ एक ही जगह की फ़ीस ली जाएगी। जैसे हम सब जगह बाइक खड़ी करके जाते हैं अपनी, वो फ़ीस नहीं जाएगी, वो एक सब टाउन बना दिया जाएगा। वहाँ पे हर बंदा जाके अपनी बाइक पार्क करेगा, उसके लिए वहाँ भी आसानी होगी। पाबंदी तो एक दूसरी जगह से दूसरे हिसाब किताब से, मगर ये तो सरासर नाजायज़ ही है। जो लोगों से पैसे लेना, ये करना, कोई दे रहा है, किसी के पास है, किसी के पास नहीं है। कहने का मकसद है अभी तक क्या ला अमल में आया, कुछ भी नहीं आया हुआ है। सिक्योरिटी गार्ड तो होना चाहिए ना, मतलब शॉपिंग मॉल के पास सिक्योरिटी गार्ड तो होना चाहिए। देखे तो मतलब शॉपिंग करने आ रही आवाम, तो उनका हक बनता है कि उनको देखे, देखभाल करे गाड़ियों की। सिविल अस्पताल के बाहर भी मोटरसाइकिल सवारों से 50 रुपए तक फीस वसूल की जा रही है। शहरी कहते हैं कि पैसे लिए बगैर मोटरसाइकिल पार्क नहीं करने दी जाती, जरा सी देर हो जाए तो शोर शराबा किया जाता है। बेसिकली देखें, हमारी रोडों पे तकरीबन जो पार्किंग फ़ीस है वो नहीं ली जा रही। जो ज़्यादातर रोड्स हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगा TMCs के रोड हैं या फिर कैंटनमेंट एरियाज़ के वो रोड है जो कि हमारी जुरिडिक्शन नहीं बनती। ये आपके सामने ही खड़ा होता है। कितनी फीस वसूल करते हैं? एक दो तो 50 रुपये। गुलिस्तान जौहर एट्रियम मॉल के बाहर भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं। बगैर पर्ची के शहरियों की जेबें खाली की जा रही हैं। मोटरसाइकिल सवार कहते हैं कि फ़ीस ख़त्म कर दी गई है तो गाड़ी खड़ी करने के पैसे किस मद में लिए जा रहे हैं। शहरियों ने मुतालिका इदारों से मुतालबा किया है कि गैर कानूनी पार्किंग में मुलव्विस अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। कैमरा टीम के साथ अक्सा शेख, रिमशा इस्माइल और मोहम्मद हम्माद, सिटी 21। चीनी महंगी फरोख्त करने पर जोड़िया बाजार में ज़िला इंतज़ामिया ने 3 दुकानें सील और 18 पर जुर्माने आयद कर दिए। कार्रवाइयाँ वफाकी हुकूमत की हिदायत पर की गईं। होलसेल ग्रोसर्स ने जुर्मानों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए चीनी की असल कीमत पर अमल दरामद का मुतालबा कर दिया। शहरियों ने कार्रवाइयों को खुशाइन मगर मुस्तकिल अमल दरामद को ज़रूरी करार दिया। काविश मेमन की रिपोर्ट। महंगी चीनी फरोख्त करने वालों के गेट घेरा तंग, जोड़िया बाजार में दुकानें सील, जुर्माने आयद। शहर में चीनी की कीमत में बेज़ाब्तगियों पर इंतजामिया हरकत में आ गई। जोड़िया बाजार में महंगी चीनी फरोख्त करने पर 3 दुकानें सील कर दी गईं। 18 दुकानों पर भारी जुर्माने आयद। चेयरमैन होलसेल ग्रोसर्स अब्दुल रऊफ इब्राहिम ने जुर्मानों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। कहा कमिश्नर को जुर्माने करने के बजाय असल मसले की जड़ शुगर मिल्स को 165 रुपए फी किलो कीमत का पाबंद बनाना चाहिए। अगर कानून की हुक्मरानी हो और रिट कायम करे गवर्नमेंट तो क्यों नहीं हो सकता। जब 100 रुपए की कॉस्टिंग की चीज़ 165 में बेचने के तैयार नहीं है शुगर मिल मालकान, ये लम्हा फिक्रिया है। ये गवर्नमेंट रिट, कोई भी रिट आप कायम करने के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारे भी तो है ना। केन कमिश्नर कहाँ हैं, ये हमारे जितने एजेंसीज वो कहाँ हैं। हम तो बोलते हैं कि जो इस तरह की कार्रवाई और मुनाफाखोर हैं उनके खिलाफ शदीद क्रैकडाउन होना चाहिए। शहरियों ने कार्रवाई को खुशाइन करार दे दिया। कहते हैं कि सिर्फ कार्रवाइयों से बात नहीं बनेगी, हुकूमत को कीमतों पर मुस्तकिल अमल दरामद करवाना होगा ताकि आवाम को रिलीफ मिल सके। क्या कह सकता हूँ मैं, इसमें यही कर सकते हैं कि आप गवर्नमेंट जो है इसके लिए बड़े सख्त इकदाम करे। जुर्माने हो सही वाले हो तो फिर बात है ना, वरना तो गरीब आदमी जो है रोज़ कमाना मुश्किल है उसके लिए। ये पहली दफ़ा तो जुर्माना नहीं हो रहा, ये तो हर साल हर हुकूमतें आके यही करती हैं। हुकूमतें खुद बेचती हैं, खुद पैदा करती हैं, खुद हमारे लिए अजाब खड़ा करती हैं। लेकिन मैं होना चाहिए, आवाम को खड़ा होना चाहिए। इस वक्त आवाम बहुत सोचते हैं, हर चीज़ पे तबाही है भाई, चीनी नहीं हर चीज़ पे तबाही है। आवाम एक मुत्तहिद हो गया ना तब सब कुछ सही हो जाएगा। चीनी की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए सिर्फ दुकानों पर छापे काफी नहीं, असल हल सप्लाई चेन की शफाफियत और शुगर मिल्स को नरखों का पाबंद बनाना है, वरना मार्केट में मसनूई किल्लत और मुनाफाखोरी का सिलसिला बरकरार रहेगा। कैमरामैन ताबिश के साथ काविश मेमन, सिटी 21। गैस बिजली के मसाइल का जिन बोतल में बंद ना हो सका। बुनियादी सहूलतों के तातुल से शहरियों के मामूलात ज़िंदगी मुतासर होने लगे। गैस की बंदिश और बिजली की आंख मचोली मामूलात ज़िंदगी को बुरी तरह मुतासर कर रहे हैं, जबकि मुतल्लिका इदारे अब तक इस जिन को बोतल में बंद करने में नाकाम नजर आते हैं। मुतअद्दिद इलाकों में गैस की फराहमी रात से सुबह तक मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रहती है, जबकि दिन के औकात में भी गैस के दबाव में कमी की शिकायत आम है। गैस बहरान से मुतासरा इलाकों में मवाज कोट, लांढी, जहांगीराबाद, औरंगी, कोरंगी और दीगर इलाके शामिल हैं।
شہری کہتے ہیں کہ کھانا پکانے جیسے بنیادی کام بھی مشکل ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب شہر میں بجلی کی اعلانیہ لوڈ مینجمنٹ بھی جاری ہے۔ ملیر، اولڈ سٹی ایریا، لیاری، قائد آباد سمیت کئی علاقے بجلی کی بندش کا شکار ہیں۔ ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق کراچی کے وہ علاقے جہاں بجلی کی چوری کی شرح زیادہ ہے وہاں لوڈ مینجمنٹ کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ شہر کے 30% علاقے ایسے ہیں جہاں بجلی چوری کا مسئلہ سنگین ہے، جبکہ 70% علاقوں میں بلا تعطل بجلی کی فراہمی جاری ہے۔ سندھ حکومت کی جانب سے نئی نمبر پلیٹس بنوانے کی ہدایات۔ سیوک سینٹر میں شہریوں کا رش بڑھنے لگا۔ حکومت نے 14 اگست تک رعایت کا اعلان کیا ہوا ہے۔ محمد خورشید رحمانی کی رپورٹ۔ صوبائی حکومت کی جانب سے اجرک کی ڈیزائن والی نمبر پلیٹس کا حکم نامہ۔ سیوک سینٹر میں شہریوں کا رش۔ ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا عملہ عوامی خدمت میں پیش۔ سندھ حکومت نے نئی نمبر پلیٹس پر 14 اگست تک رعایت کا اعلان کر رکھا ہے۔ سیوک سینٹر میں شہری نئی نمبر پلیٹس، گاڑی ٹرانسفر اور اسمارٹ کارڈ بنوانے آ رہے ہیں۔ سیوک سینٹر میں نمبر پلیٹ حاصل کرنے والے شہریوں نے کہا کہ حکومتی میکینزم کے ذریعے نمبر پلیٹس کا حصول آسان ہو گیا، جس سے بنا کسی دشواری نمبر پلیٹس حاصل کر لی۔ سر یہ میں نے گاڑی رجسٹریشن کے لیے اپلائی کیا اور اس کے فوری سیم ڈے مجھے نمبر پلیٹ ایشو ہو گئی تھی، اور یہاں پہ کافی ایزیلی سب چیز پروسیجر ہو گیا اور سب چیزیں یہاں پہ ایزیلی مل رہی ہیں، اور اب انہوں نے بہت اچھا ایک اسٹیپ اٹھایا ہے۔ سیٹرڈے سنڈے بھی آن رکھا ہے کہ آپ ایزیلی آ سکیں، یہاں پہ کام کر سکتے ہیں۔ عام شہریوں کے لیے یہ ہے کہ آپ آئیں، بایو میٹرک کروائیں اپنا، ایزیلی یہاں پہ گاڑیاں رجسٹر اور ٹرانسفر اپنے نام پہ کروائیں، اور اب ساری سہولت یہاں پہ ایزیلی موجود ہے۔ سینٹر اور شہر میں قائم دیگر فیسیلیٹیشن سینٹر میں عملہ متحرک ہے۔ شہری نئی نمبر پلیٹ کے حصول کے لیے اپنی رجسٹریشن جلد از جلد کروائیں تاکہ جرمانے سے بچا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد خورشید رحمانی، سٹی 21۔ انٹر سال اول میں طلباء کی سہولت کے لیے کالجز میں فیسیلیٹیشن ڈیسک قائم۔ طلباء کی جانب سے داخلہ فارم جمع کرانے کا سلسلہ سست روی کا شکار۔ ڈی جے کالجز سندھ پروفیسر نوید رب صدیقی نے صبح سویرے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے 3 سرکاری کالجز کا دورہ کیا۔ سید زبیر راشد کی رپورٹ۔ انٹر سال اول میں داخلے جاری، سرکاری کالجز میں داخلہ فارم جمع کرانے کا سلسلہ سست۔ ڈائریکٹر جنرل کالجز سندھ پروفیسر نوید رب صدیقی ریاض گورنمنٹ گرلز کالج لیاقت آباد پہنچے۔ کالج پرنسپل کی عدم موجودگی پر برہمی کا اظہار کیا اور انہیں فوری کالج پہنچنے کی ہدایت کی۔ اس وقت ایڈمیشن تو ان کو اور جوش و خروش سے آنا چاہیے، بچوں کو ایڈمیشن لینا چاہیے، لیکن ابھی تک بچے بھی ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں۔ تو یہ میں کہوں گا پیرنٹس کو، بچوں کو بھی آئیں، یہاں پہ ہیلپ ڈیسک موجود ہیں، ٹیچرز ابھی موجود ہیں، یہ تو میں نے دیکھا، ٹھیک ہے، یہ بھی ٹیچر موجود ہیں، باقی اور ٹیچرز بھی موجود ہیں جو انتظار کر رہے ہیں کہ بچے ہمارے پاس آئیں اور ہم ایڈمیشن دیں ان کو۔ لیکن افسوس ہے کہ بہرحال پرنسپل سے تو ان کی وضاحت طلب کی جائے گی کہ ان کو اس وقت ہونا چاہیے، اساتذہ موجود ہیں تو پرنسپل کیوں نہیں ہے۔ ڈائریکٹر جنرل کالجز سندھ اپوا گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین کریم آباد بھی پہنچے۔ ڈی جی کالجز سندھ نے طالبات کی شکایتوں کا ازالہ کیا اور کلیم فارم سے متعلق طالبات کو آگاہی فراہم کی۔ پروفیسر نوید رب صدیقی نے سٹی گورنمنٹ کالج کا بھی اچانک دورہ کیا اور فیسیلیٹیشن ڈیسک کا معائنہ کیا۔ کیمرہ مین آغا رفیق کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21۔ دوستی نام ہے خوشبو کا جو دور رہ کر بھی محسوس ہوتی ہے۔ آج دنیا بھر میں منایا جا رہا ہے انٹرنیشنل فرینڈشپ ڈے، ایک ایسا دن جو دوستی جیسے خوبصورت رشتے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ شایان علی کی رپورٹ۔ رنگ، نسل، زبان اور سرحدوں سے بالاتر ہو کر دوستی ایک ایسا رشتہ ہے جو کہ انسان کو انسان سے ملاتا ہے، اور دوستی میں انسان دکھ درد میں ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ دنیا بھر کی طرح کراچی میں بھی آج انٹرنیشنل لیول میں جو ہے دوستی کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہاں پہ کچھ دوستوں سے بات کرتے ہیں کہ وہ آج کے دن کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے، چلتے ہیں ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ دنیا بھر کی طرح آج کراچی میں بھی انٹرنیشنل فرینڈشپ ڈے منایا جا رہا ہے، وہ دن جب ہم ان دوستوں کو یاد کرتے ہیں جو زندگی کے سفر میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے۔ دنیا بھر میں اس دن کی مناسبت سے تقریبات، واکس اور مختلف پروگرامز کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے، جن میں دوستی، امن، رواداری اور محنت کے پیغام کو عام کیا جا رہا ہے۔ اس دن کی ابتدا اقوام متحدہ نے 2011 میں کی تھی تاکہ معاشروں میں امن، ہم آہنگی اور بھائی چارے کو فروغ دیا جا سکے۔ پیار دوستی ہے، لیکن جو آپ کو ریئل پتہ ہے نا، جس پہ ٹرسٹ ہے، آپ دوست سب کو بولا، لیکن ٹرسٹ کچھ لوگوں پہ ہوتا ہے جن کو آپ اپنی اصل باتیں بتا سکو۔ ویسے تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر دل میں نہیں تحری تو بتا دو، لیکن ان دوستوں کو بتاؤ جو آپ کے آگے پیچھے نہیں کریں گے بات۔ دوستی حسین ہے اگر نزدیک سے دیکھیں تو۔ دوستی ایک بڑا خوبصورت سا رشتہ ہے کہ آپ کچھ باتیں، کچھ ایکسپریس کرنا ہے، آپ
बाकी दुनिया को नहीं बता सकते कि लोग जज करेंगे या कुछ। आपका दोस्त ये है कि सिर्फ जो मुसीबत के वक्त आपको आप कॉल करें उसको, वो कह जानी बस आ रहा हूँ, ये आपका सिर्फ दोस्त है? दोस्त वो भी है जो मुश्किल वक्त में उधार पैसे दे और वापसी लेने का नाम न ले, वापसी लेने का नाम न ले। बैनुल अक़वामी सतह पर यह दिन इस बात का पैगाम है कि दुनिया में नफरतों के बजाय दोस्ती की फिजा कायम की जाए। सच्चे दोस्त सितारों की मानंद होते हैं, हमेशा चमकते रहते हैं, चाहे नजर आए या ना आए। दोस्त तो वो होते हैं जो दुख में साथ हों और खुशी में याद हों। मेरे दोस्त मेरे लिए कीमती सरमाया हैं। कैमरामैन रमीज़ अली के साथ शायान अली, सिटी 21।